अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। उर्दू स्कॉलर्स एसोसिएशन तेलंगाना की जानिब से आप सभी का खैर मकदम है। जैसा कि ऐलान किया गया था, आज हम एक शायर से मुलाकात प्रोग्राम के तहत तेलंगाना और हिंदुस्तान के एक नामवर शायर जनाब शेख अहमद ज़िया साहब से एक शायर मुलाकात प्रोग्राम रखे हैं। और इस प्रोग्राम का मकसद यही है कि हमारे जो मौजूदा शोरा और अदीब हैं उन्हें जो है आवाम से मुतारिफ़ कराया जाए, अहले उर्दू से मुतारिफ़ कराया जाए। शेख अहमद ज़िया साहब अहले उर्दू के लिए मारूफ़ हैं, मकबूल हैं। आप संजीदा और मिजाजिया शायरी करते हैं, उर्दू के अच्छे अदीब हैं। क्या तो आज एक शायर अदीब मुलाकात के तहत हम सहूलत अलका से जनाब शेख अहमद ज़िया साहब से उनके हालात ज़िंदगी, उर्दू शेर व अदब के साथ उनका ताल्लुक़ और उनकी शायरी सुनते रहेंगे। तो मैं आज ज़ूम के इस लाइव प्रोग्राम में आप जनाब शेख अहमद ज़िया साहब का खैर मकदम करता हूँ और सभी मैं क़ारीन से कहना चाहता हूँ कि वो इस प्रोग्राम को जो है शेयर करें। तो मैं सबसे पहले जनाब शेख अहमद ज़िया साहब से ख्वाहिश करता हूँ कि वो हमारे इस बज़्म में आप शामिल हो जाएं और अपने वालिदैन, आबा व अजदाद, बचपन और आपकी तालीम के ताल्लुक़ से इख्तिसार के साथ बयान करें। उसके बाद हम आपका कलाम भी सुनते रहेंगे और आहिस्ता आहिस्ता गुफ्तगू भी जारी रहेगी। तो मैं जनाब शेख अहमद ज़िया साहब से पहला सवाल ये करता हूँ कि आप अपने आबा व अजदाद, वालिदैन, आपके बचपन के हालात, तालीम के ताल्लुक़ से इख्तिसार से हमें बताएँ, हमारे नाज़रीन को। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। सबसे पहले मैं तेलंगाना उर्दू स्कॉलर्स एसोसिएशन के ज़िम्मेदारान खुसूसन मोहतरम डॉक्टर असलम फारूकी साहब, डॉक्टर नाजिम अली साहब, डॉक्टर अब्दुल अजीज़ सुहैल और दीगर अहबाब, मोहसिन खान साहब वगैरह का शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने मुझे मौका फराहम किया कि मैं अपना तारुफ आपसे करवा सकूँ। जैसा कि डॉक्टर साहब ने मुझसे कहा कि मैं अपने इब्तदाई हालात आपके सामने पेश करूं, तो मैं यूँ कहूँगा कि हमारे आबा व अजदाद का ताल्लुक़ महाराष्ट्र से था। ज़िला नांदेड़ में करखली एक इसी ज़माने में मशहूर मुकाम था। मेरे ददियाल और ननियाल वहीं की है। मेरे वालिद ने सन 48 में वहाँ के हालात के तहत नखल मुकाम करते हुए बोधन को अपना वतन सानी बनाया और यहीं पर कारोबार करते हुए सेटल हुए। कारोबार से पहले मेरे वालिद मरहूम मोहतरम जनाब शेख अमीन पटेल साहब मरहूम महाराष्ट्र में भी पुलिस पटेल के ओहदे पर फाइज थे और यहाँ पर आने के बाद भी बोधन में कुछ अरसे तक पुलिस पटेल के फ़राइज़ अंजाम दिए। बाद में उन्होंने तिजारत को अपना पेशा बनाया और बोधन के नामवर तुजार में आपका शुमार होने लगा। वैसे मैं मेरे वालिद का सबसे बड़ा लड़का था, इसलिए उन्होंने मेरी तालीम पर काफ़ी तवज्जो दी। मेरे लिए बचपन में ही अच्छे ट्यूटर्स का इंतज़ाम किया। मौलवी मोहम्मद कासिम साहब, जो हमारे मौजूदा एमएलए शकील अहमद साहब के दादा थे, उन्होंने मेरी इब्तदाई तालीम में काफ़ी अहम रोल अदा किया। उसके साथ साथ मौलवी अहमद खान साहब, जो दारुल उलूम बोधन में मुदर्रिस के फ़राइज़ अंजाम देते थे, उन्होंने मेरी अरबी तालीम में मुझे सहूलत पहुँचाई और कुरान शरीफ और दीनियात में जो बहुत अच्छे अंदाज में उन्होंने मेरी तरबियत की। मौलवी मोहम्मद कासिम साहब ने मुझे 5वीं जमात तक घर पर ही तालीम दी। फिर मुझे मदरसे में खुद उनकी सरपरस्ती में दाखिल करवाया गया। जी डर हाँ जी। मेरी आवाज़ हाँ जी, बात कीजिए, आ रही है। नेटवर्क थोड़ा सा वाईफाई अगर रहा, जैसे भी सहूलत है। मेरी आवाज़ आ रही है, अब आवाज़ आ रही है।
اور جی ہاں جی ہاں درمیان میں سلسلہ کچھ ہاں منقطع ہوا تھا. ویسے میری ابتدائی تعلیم اپر پرائمری اسکول بودن میں جماعت حسن تک ہوئی. اس دور کے نامور اساتذہ نے ہماری بنیادی تعلیم میں کافی اہم رول ادا کیا. اور پھر ہائی اسکول بودن جونیئر کالج ہائی اسکول پر مجھے 8ویں سے 10ویں تک تعلیم حاصل کرنے کا موقع ملا. پھر میں نے انٹرمیڈیٹ مدھو ملن شاہ جونیئر کالج شکر نگر میں انٹرمیڈیٹ کیا میں نے. پھر جب انٹرمیڈیٹ کے بعد میں نے انجینئرنگ کے لیے کافی کوشش کی، لیکن اس زمانے میں چونکہ انجینئرنگ کالجز کی تعداد بہت کم تھی، صرف 0.5% سے مجھے REC ورنگل میں داخلہ نہیں مل سکا. پھر اس کے بعد یوں ہوا کہ ضلع نظام آباد پالی ٹیکنک میں شوگر ٹیکنالوجی کے کورس کا آغاز ہوا. پہلے بیچ میں نے داخلہ لیا، اور چونکہ پہلا بیچ تھا اس لیے جابس کے مواقع بھی زیادہ تھے، اس لیے میرے والد نے مجھے حکم دیا کہ میں ایک کورس کر لوں. پھر میں نے شوگر ٹیکنالوجی کی تکمیل کے بعد نظام شوگرس میں بحیثیت کیمسٹ اپنے جی ملازمت کا آغاز کیا. ماشاء اللہ آپ کے حالات زندگی ہم واقف ہوئے، تو آگے بھی ہم اور گفتگو جاری رکھیں گے. جیسے میں فارمیٹ کہا تھا کہ کچھ گفتگو ہوگی، کچھ کلام ہم آپ سے سنیں گے. تو آپ چونکہ مشاعروں کی جان رہے ہیں نظام آباد میں اور تلنگانہ میں اور دیگر مقاموں پر، تو آپ سے خواہش ہے کہ اپنی سہولت سے اپنا منتخب کلام پیش کرتے رہیں. اس کے بعد میں آپ کی جیسے نظام شوگر فیکٹری میں آپ نے ملازمت کی، اس کے تعلق سے سوال رہے گا، شعر و ادب کے ذوق سے تعلق سوال رہے گا. تو میں آپ سے خواہش کرتا ہوں کہ اپنے کلام کا آغاز کریں. اور ہم فیس بک پر بھی ہمارے ناظرین دیکھ رہے ہیں، انشاءاللہ ان ناظرین کی رائے بھی آپ تک پیش کرتے رہیں گے. آپ اپنا کلام پیش کریں. ویسے چونکہ بات کلام کی ہو رہی ہے تو میں چاہوں گا کہ حمد باریہ تعالیٰ کے کچھ جی جی اشعار سے ارشاد ارشاد. اپنے تو یوں عرض کیا ہے. مطلع ہے حمد کا کہ تیری حمد لکھنے بیٹھا تیری یاد جب بھی آئی، جی تیری حمد لکھنے بیٹھا تیری یاد جب بھی آئی، تیرے فضل اور کرم نے مجھے روشنی دکھائی، بہت خوب. تیرے فضل اور کرم نے مجھے روشنی دکھائی. یہ شعر سنیں کہ ارشاد. ہوئی غفلتیں جو طاری دیا کچھ نہیں سجھائی، واہ ہوئی غفلتیں جو طاری دیا کچھ نہیں سجھائی، تیرا ذکر لب پہ آیا میری جان میں جان آئی، بہت خوب بہت خوب. تیرا ذکر لب پہ آیا میری جان میں جان آئی، اور ہوا مبتلا غم جب گھرا جب مصیبتوں میں نے دی ہے اس گھڑی بس تیرے نام کی دعائی، بہت خوب. میں نے دی ہے اس گھڑی بس تیرے نام کی دعائی. اور یہ شعر سنے کہ کسی ناخدا کے بدلے میں نے بس تجھے پکارا، بہت خوب بہت خوب. کسی ناخدا کے بدلے میں نے بس تجھے پکارا، جی کسی موڑ پر کبھی جب میری ناؤ ڈگمگائی، ناؤ ڈگمگائی. واہ کیا بات ہے. کسی موڑ پر کبھی جب میری ناؤ ڈگمگائی. بہت خوب. اور آخری شعر کے ہمیں معاف کر دے مولا جی تجھے واسطہ ہے ان کا، جی ہمیں معاف کر دے مولا تجھے واسطہ ہے ان کا، جی وہی ذات جس نے کی ہے تیرے عرش تک رسائی، تیری عرض تک رسائی. بہت خوب بہت خوب. وہی ذات جس نے کی ہے تیرے عرش تک رسائی. اور جب عرش تک رسائی کرنے والے کی بات آئی تو نعت جی شریف کے بھی چند شعر سننے ارشاد. کہ یوں عرض کیا ہے کہ خلد کی ہے فضا مدینے میں، بے شک. خلد کی ہے فضا مدینے میں، ہے کرم کی گھٹا مدینے میں، سبحان اللہ. ہے کرم کی گھٹا مدینے میں، اور فائدہ کیا بھٹکتے پھرنے کا، کیا بات کیا بات. فائدہ کیا بھٹکتے پھرنے کا، حال دل جا سنا مدینے میں، بہت خوب بہت خوب. حال فائدہ کیا بھٹکتے پھرنے کا، جی حال دل جا سنا مدینے میں، اور کاش چمکے نصیب اور میں رہوں، جی کاش چمکے نصیب اور میں رہوں، بن کے در کا گدا مدینے میں، آمین آمین. بن کے در کا گدا مدینے میں، اور کوئی مایوس لوٹتا ہی نہیں. بے شک بے شک ڈاکٹر سنے کہ بے شک. کوئی مایوس لوٹتا ہی نہیں، سب کو سب کچھ ملا مدینے مدینے میں، بہت خوب بہت خوب. سب کو سب کچھ ملا مدینے مقرر میں، مقرر پھر اور سنائیے. کوئی مایوس لوٹتا ہی نہیں، جی
कोई मायूस लौटता ही नहीं, सबको सब कुछ मिला मदीने मदीने में। में। और जा मदीने को जा, मिलेगी तुझे, बहुत खूब। जा मदीने को जा, मिलेगी तुझे जी। दर्द दिल की दवा मदीने मदीने में। बहुत खूब, बहुत खूब। दर्द दिल की दवा मदीने में। और ये शेर सुने के पास जो कुछ भी है उन्हीं का है, बेशक। पास जो कुछ भी है उन्हीं का है, जी। कर दे सब कुछ फिदा, मदीने कर में। दे सब कुछ फिदा मदीने में। बहुत खूब। कर दे पास जो कुछ भी है उन्हीं का है, जी। कर दे सब कुछ फिदा मदीने में। और एक ना एक दिन बुलावा आएगा, बेशक बेशक। एक ना एक दिन बुलावा आएगा, होगा एक दिन रिया मदीने में। आमीन अल्लाह आमीन। होगा एक। शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। और आपने जो चूंकि है सभी डॉक्टर, के दिलों की कैफियत बयान कर दी है जी। आपसे शुक्रिया। और चूंकि हाँ नाजरीन, हम जी आपको इत्तला देते हुए मसरत महसूस कर रहे हैं कि तेलंगाना उर्दू स्कॉलर्स एसोसिएशन तेलंगाना के तहत ज़ूम प्रोग्राम के तहत आज हम फेसबुक पर तेलंगाना के नामवर शायर जनाब शेख अहमद जिया साहब से एक शायर मुलाकात प्रोग्राम कर रहे हैं और आपसे इब्तदाई गुफ्तगू हुई। तो इससे पहले कि आप अपना मज़ीद कलाम सुनाएं, चूँकि आपने शुगर टेक्नोलॉजी में पढ़ाई की है और उसके बाद निज़ाम शुगर फैक्ट्री में आपने काम किया है, तो निज़ाम शुगर फैक्ट्री का जब भी नाम लिया जाता है तो बहुत से लोगों को जो है यादें आती है कि इतनी बड़ी फैक्ट्री थी और उसका यह हाल हो गया। तो मुलाजिमत के दौरान आपके क्या तजुर्बात रहे, इख्तिसार से जो है ज़रा बयान कीजिए शुगर फैक्ट्री के ताल्लुक़ से और आपकी मुलाजिमत। वैसे आपने डॉक्टर साहब अच्छा सवाल किया। ये मेरे दिल की आवाज़ भी है कि मैं अपने शुगर फैक्ट्री के बारे में कुछ कहूँ। निज़ाम शुगर फैक्ट्री एक्चुअली एक ज़माने में एशिया की सबसे बड़ी फैक्ट्री जी। और जब इसका आगाज़ हुआ सन 1938 में, एक तारीखी वाक़े की तरफ आपकी नाज़रीन की तवज्जो मबज़ूल करूँ जी। कि इस कारखाने का आगाज़ 17 दिसंबर सन 1938 को हुआ। अच्छा। और शहजादे आजम जा बहादुर इसके इफ्तिताह के लिए तशरीफ लाए। जी। और उस दौर की प्लानिंग देखिए आप जी। कि जानकमपेट से बोधन तक उस जमाने में रेलवे लाइन नहीं हाँ, थी, ख़ास तौर से शुगर फैक्ट्री के लिए लाइन डाली गई। शुगर फैक्ट्री के लिए। और आजम जा बहादुर ने उस रेलवे लाइन का इफ्तिताह करते हुए उसी ट्रेन के जरिए फैक्ट्री को आया जी जी जी। इफ्तिताह करने के लिए, बहुत बड़ी बात है। ताकि जो है ट्रांसपोर्टिंग की सहूलत हो सके। उस जमाने में काजी जैनुल आबिदीन साहब काजी उद्दीर डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर थे, अव्वल तालुकदार जिला निजामाबाद। उन्होंने एक खत तारीख कहा था जी। जो हाल तक बल्दिया बोधन की दीवार पर आविज़ां था। जी। डॉक्टर साहब आपकी आवाज़ नहीं आ रही। हाँ जी, मेरी आ रही। हेलो। हाँ, थोड़ा सा आपका वीडियो रुक गया। मेरी आवाज़ आपको पहुंच रही होगी। हाँ, थोड़ा सा रिज्वाइन कर लीजिए। जी जी शुक्रिया डॉक्टर साहब। तो मैं ये कह रहा था कि काजी जैनुल आबिदीन साहब डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर निजामाबाद में, जिन्हें उस जमाने में अव्वल तारोदार कहा जाता था, हाँ जी, तो उन्होंने खत तारीख लिखा था शहजादे आजम की आमद और इफ्तिताह शक्कर साजी कारखाने जी के बारे में। तो उन्होंने यूं कहा था कि अहदे शह उस्मा में क्या क्या ना हुआ देखो, वाह, अहदे शह उस्मा में क्या क्या ना हुआ देखो, नहरें ये हुई जारी ये दश्त बने गुलशन, बहुत दश्त बने गुलशन, क्या हकीकत है। गुलशन। और औरंगजेब अलैहिर्रहमान ने आपका ऑडियो रुक गया जरा, थोड़ा क्लिक। हाँ जी, बोधन जाए बुदनिस, हाँ जी, बोधन जाए बुदनिस आलमगीर अलैहिर्रहमान का मखौला था। जी जी। वो तारीखी वाकया है। हाँ। तो मगर यहाँ पे इन्होंने कैसे उसकी नफी की, देखिए कि जो जाए नबूदन थी हाँ जी, अब लायक नबूदन है। हाँ हाँ, माशाल्लाह। जो जाए नबूदन थी अब लायक बुदन है, उजड़े हुए खंडरों में तामीर हुए मस्कन, वाह, तामीर हुए मस्कन। जी मस्कन शहजादे आजम के दस्ते करम आगी से, जी, शहजादे आजम के दस्ते करम आगी से करती है शकर रेजी हर नए शकर बोधन, वाह वाह वाह, और बोधन तेरी किस्मत पर रश्काश सभी को है, वाह, तेरी है तेरे दम से कामो दहने दखन। बहुत खूब, बहुत खूब। यहाँ पर उन्होंने तारीख निकाली कि अल्ताफ शही आबिद इसमें जो हुए शामिल, जी,
अल्ताफ शही आबिद इसमें जो हुए शामिल, आबाद हुआ देखो शक्कर नगर बोधन। शक्कर नगर बोधन। कहा जाता है कि बोधन निजामाबाद आबाद नहीं हुआ था, लेकिन शक्कर नगर बोधन पहले आबाद हो गया था। पहले पहले हुआ था, और इसमें उन्होंने अल्ताफ शही के 436 नंबरात लिए, जी। और आबाद हुआ देखो शक्कर नगर बोधन 922 है। अच्छा। इस तरह से तारीख जो है 1358 हिजरी निकली। बहुत खूब, बहुत खूब। ये खता तारीख था। अच्छा, मैं एक बात काफी ये दिन पूछना तक चाह रहा था यहाँ- कि शुगर फैक्ट्री में जो आपके दौरान मुलाजिमत में बहुत सी शख्सियात गुजरी हैं जिन्होंने बहुत ही नाम कमाया, कुछ अहम शख्सियात का आप तस्करा करें कि कोई किन किन ने वहाँ काम किया था, ताकि हम लोगों को पता हाँ, तो चले। मैं ये बता हाँ डॉक्टर साहब, ये है कि एक्चुअली क्योंकि ये एशिया की सबसे बड़ी फैक्ट्री थी, जी और टेक्नोलॉजी का उस जमाने में ज्यादा ये फैलाव नहीं हुआ था, जी तो हिंदुस्तान बल्कि बैरून ममालिक से भी टेक्निक इंजीनियर्स वगैरह यहाँ तशरीफ लाए थे, जी जी। जिसमें यहाँ पर एक चीफ इंजीनियर थे सईद सिद्दीकी साहब, हाँ अमीन मिर्जा साहब, जी और जो है अब्दुल हमीद साहब चीफ केमिस्ट, जी। और रफीक अहमद साहब मुंसिफ जो है यहाँ पे पेशीमाम थे जामे शक्कर नगर जामे मस्जिद के। अच्छा। और शक्कर नगर कॉलोनी उस जमाने में मॉडल कॉलोनी तस्वुर की जाती थी। जी जी जी। हैदराबाद के बाद अगर कहीं अंडरग्राउंड सैनिटेशन सिस्टम जी और एक सिस्टमेटिक कंस्ट्रक्शन जो है कॉलोनी का जो था, जी। और इतनी सहूलतें यहाँ पर फराहम की गई थी कि हिंदुस्तान के गोशे गोशे से लोग यहाँ आकर जमा हो गए। बहुत खूब, बहुत। यहाँ पर उर्दू अदब की भी काफी खिदमत हुई। उस जमाने में भी काफी ऑल इंडिया और कुल हिंद सतह के मुशायरे यहाँ पर मुनक़िद हुए जी रफीक अहमद साहब मुंसिफ की सरपरस्ती में। और यहाँ पर एक कायस्थ ब्राह्मण जो है पर्सनल ऑफिसर थे आस्ताना साहब, हाँ हाँ। HK आस्ताना है, अच्छा। हरिंदर कुमार आस्ताना, उनकी सरपरस्ती में मुशायरे मुनक़िद होते थे। माशाल्लाह, माशाल्लाह। और एक चीज यहाँ पर है कि हरिंदर कुमार आस्ताना ने गिली नलगुंडी को अपने 15 दिन तक अपने घर पर मेहमान रखा, गिल्ली नलगंडवी जी। और गिले नलगुंडी, और उनके जो है न सिर्फ रखा बल्कि एक बहुत कुलहिन पैमाने का मिजाहिया मुशायरा यहाँ पे रखा गया। जी और गिल्ली की याद में एक हाल शक्कर नगर मस्जिद के सहन में बनाया गया, आज जी। भी वो हाल है, गिल्ली हाल। तो ये लगाव था उस जमाने में ऑफिसर्स को जी जी। उर्दू से, यानी जो रिगबत थी, हाँ उर्दू अदब की सरपरस्ती जो है। रफीक अहमद साहब मुंसिफ का भी बहुत बड़ा उसमें कंट्रीब्यूशन रहा। जी आप यहाँ पर महाना नशिस्तें रखते थे, बैतबाजी की महफिलें, जी और जो है शेरगोई की जानिब नौजवानों को तवज्जो दिलाते थे, जी और कई मुशायरे, महाना मुशायरे यहाँ पर मुनक़िद होते थे। जी यहाँ पर सागर साहब और शेख हुसैन सालिक साहब, जी। ये दीगर शोरा जो है यहाँ पर काफी दिनों तक जो है इस सिलसिले को जारी रखे। लेकिन जैसा कि आपने कहा कि पहले का हाल अब नहीं रहा, जी जी तो यानी अब यह आलम है कि जो है अगर उस बारे में अगर हम बात भी करें जी। तो काफी अफसोस होता है कि एक उजड़ा दयार है शक्कर सही नगर। सही सही। बहरहाल जो है क्योंकि आप वहाँ जो से है जो शक्कर जो नगर की नुमाइंदगी कर रहे हैं शेर व अदब की दुनिया जी में, जी तो आपका कलाम ही आपकी बस बस। पहचान है। तो मैं फिर आपसे ख्वाहिश करता हूँ कि संजीदा या मज़ाया जो भी कलाम आप सुनाना चाह रहे हैं वो पेश करें, फिर आगे गुफ्तगू जारी रहेगी। शुक्रिया डॉक्टर साहब। तो आइए कुछ संजीदा गजल सुनने पहले जी इरशाद। बाद आखिर में मैं मिजाज की जानिब चलूंगा कि एक मतलब गजल का है कि परे है जो बहुत फहमो गुमा से, फहमो गुमा से, वाह। परे है जो बहुत फहमो गुमा से, हमें मिलता है सब कुछ बस वहां से, वहाँ से, बहुत खूब, बहुत खूब। हमें मिलता है सब कुछ बस वहां बस से। वहाँ से। और ये शेर सुने कि गुमा अच्छा रहे अच्छा मिलेगा, बहुत खूब। गुमा अच्छा रहे अच्छा मिलेगा, मुझे अच्छा मिला अच्छे गुमा से, अच्छे गुमा से, बहुत अच्छी बात, बहुत अच्छी बात। मुझे अच्छा मिला अच्छे गुमा से। और ये शेर के नदी नालों की है औकात कितनी, कितनी, वाह क्या बात है। नदी नालों की है औकात कितनी, हमें निस्बत है बहरे बेकरां से, बहरे बेकरां से, वाह अच्छे अज़ाइम है। हमें नदी नालों की है औकात कितनी, हमें निस्बत है बहरे बेकरां से, और अभी माहौल है कुछ महका महका, महका महका, वाह। अभी माहौल है कुछ महका महका, अभी गुजरे हैं शायद वो यहाँ से, वाह वो यहाँ से, वाह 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 जी। अभी गुजरे हैं शायद वो यहाँ से। और एक गजल के चंद शेर सुनने के, मोहब्बत हम सफर है जी, और मैं हूँ, वाह मोहब्बत हम सफर है और मैं हूँ, जी। और यही ज़्यादे सफर है और मैं, बहुत अच्छी बात। मोहब्बत हम सफर है और मैं हूँ,
یہی زادے سفر ہے اور میں ہوں. اور میں ہوں. اور یہ شعر کہ نہیں ہے بوجھ سر پر خواہشوں کا. جی اچھی بات ہے. نہیں ہے بوجھ سر پر خواہشوں کا. جی اثاثہ مختصر ہے اور میں اور میں ہوں. واہ اچھی بات ہے, اچھی بات ہے. نہیں ہے بوجھ سر پر خواہشوں کا. اثاثہ مختصر ہے اور میں اور میں ہوں. اور یہ شعر کہ غنیمت ہے تیری بستی میں اب تک. واہ غنیمت ہے تیری بستی میں اب تک. اب تک میرے شانوں پہ سر ہے اور میں ہوں. بہت اچھی بات, بہت اچھی بات. میرے شانوں پہ سر ہے اور میں ہوں. اور ڈرامت زندگی ان مشکلوں سے. واہ حالت حضرہ پر سنیں کہ ڈرامت زندگی ان مشکلوں سے جی دعاؤں میں اثر ہے دعاؤں میں اثر ہے اور میں ہوں. اور میں بہت اچھی بات ہے. واہ اور میں ہوں. ڈرامت زندگی ان مشکلوں سے جی دعاؤں میں اثر ہے اور میں ہوں. اور میں کیا ہوں کون ہوں کیسا ہوں کیوں ہوں. واہ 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 میں کیا ہوں کون ہوں کیسا ہوں کیوں ہوں. میرے دل کو خبر ہے اور میں اور میں ہوں. بہت خوب, بہت خوب. میرے دل کو خبر ہے اور میں ہوں. اور اگر اجازت دے تو ارشاد. ایک آدھ غزل کے چند شعر ارشاد, ارشاد. کہ یوں عرض کیا مطلب ہے کہ کر کے احسان یوں جتانا کیا. ہاں جی, ہاں جی. کر کے احسان یوں جتانا کیا. جی تو کمایا اسے گوانا کیا. واہ کر کے احسان یوں جتانا کیا. جی جو کمایا اسے گوانا کیا. اور تم کو آنا نہ تھا نہیں آتے. اچھا تم کو آنا نہ تھا نہیں آتے. بہت خوب. ہر دفعہ ایک ہاں تھوڑا سا آڈیو رک گیا. جی نہیں آتے. جی ہر دفعہ ایک نیا بہانہ کیا. بہت خوب. ہر دفعہ ایک نیا بہانہ کیا. اور زندگی کی ہزار شرطیں ہیں. جی زندگی کی ہزار شرطیں ہیں. جی اس کی ہر شرط ہم نبھانا کیا. بہت خوب, حقیقت بیان کر دی. اس کی ہر شرط ہم نبھانا کیا. جی اور جس نے توڑا ہے دل پتا ہے اسے. پتا ہے اسے. بہت خوب. جس نے توڑا ہے دل پتا ہے اسے. حال دل پھر اسے سنانا کیا. واہ واہ حقیقت بیان کر دی. حال دل پھر اسے سنانا کیا. اور یہ شعر کے خواہشوں حسرتوں امیدوں کا. جی خواہشوں حسرتوں امیدوں کا. میرا دل بن گیا ٹھکانا کیا. واہ واہ میرا دل بن گیا ٹھکانا کیا. آ رہا. جی ارشاد. جی تھوڑا سا اس کو ٹچ کر لیجئے. ہاں جی تھوڑا ویڈیو رک گیا آپ کا, آڈیو آ رہا ہے. جی ارشاد. آ رہا ارشاد. جی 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 تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ خواہشوں حسرتوں امیدوں کا جی میرا دل بن گیا ٹھکانا کیا. ارشاد. اور آخری شعر سنے کہ وہ ہے منصف جی سزا لکھی اس نے. بہتر. وہ ہے منصف سزا لکھی اس نے. جی جرم کیا ہے تمہیں بتانا کیا کیا. ہے تمہیں بتانا کیا. واہ واہ. وہ ہے منصف سزا لکھی اس نے. جی جرم کیا ہے تمہیں بتانا کیا. اور کر کے احسان یوں جتانا کیا. جی جو کمایا اسے گوانا کیا. بہت خوب, بہت خوب. اچھا آپ سے تھوڑا سا سوال کرتے ہیں ہم کہ جیسے کہ آپ شاعری کر رہے ہیں, آپ ادیب بھی اچھے ہیں, تو اردو کا تو ذوق رہا ہوگا. تو یہ آپ سے سوال ہے کہ شعر و ادب کا سلسلہ کب شروع ہوا, کیسے شروع ہوا, اور جو ہے آپ کے کوئی استاد رہے ہیں پتہ, تو یہ ساری باتیں جو ہے اردو ادب کے حوالے سے کہ آپ کا ذوق کے تعلق سے بتائیے. ڈاکٹر صاحب ہمارے ہائی اسکول کے زمانے میں مسعود عالم مدنی صاحب ہمارے اردو کے ٹیچر تھے. کہاں پر؟ جو محمود عالم بودھن میں جونیئر کالج میں محمود عالم صاحب کے فرزند. اچھا جی. مسعود عالم مدنی. جی تو انہوں نے ہم کو اشتم اور نحوم میں ہی اردو عالم اور اردو فاضل کا ایگزام دلایا اس زمانے. اچھا ادبیات اردو. اچھا ماشاء اللہ. اس دور میں کافی ادبی کتابیں پڑھنے کا موقع ملا, مطالعے کا شوق ہوا. اور اس کے بعد شیخ حسین سالک صاحب بودھن میں ایک استاد شاعر تھے, جی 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 مرحوم ہو چکے, اللہ مغفرت کرے. انہوں نے شہر بودھن کے کئی نوجوانوں کو شاعری کی جانب جوڑا. جی
تو اس میں ہم بھی شامل ہوئے اس قافلے میں. پہلا مشاعرہ سن 1980 میں ماشاء میں اللہ نے ایک نعتیہ مشاعرہ پڑھا. ماشاء ایک اللہ. طرح ہی نعتیہ مشاعرہ تھا. جی اس کے ضمن میں بودھن میں اس زمانے میں کافی ذوق تھا لوگوں کا, ادبی ذوق, اور جی ہر مہینے 2 مہینے تو کسی نہ کسی موضوع پر مشاعرے ہوتے تھے. جی تو میں نے بھی ایک پہلے ابتدائی طرحی نعتیہ مشاعرے میں شرکت کی, جی اور اس کا طرحی مصرع تھا کہ یاد محبوب کلیجے سے لگائی رکھیے, مجھے ابھی بھی یاد ماشاء اللہ ماشاء اللہ. ہے. بڑے بڑے شعراء بیہوش محبوب نقوی صاحب, جی مرزا سرور مرزائی صاحب گلبرگہ سے, حیدرآباد کے کئی شعراء, نذیر علی صاحب جی وغیرہ سب تشریف لائے تھے اس مشاعرے میں. جی بہرحال یہ سلسلہ چلتا رہا. آہستہ آہستہ سنجیدہ شاعری کی جانب بھی جی مجھے میرا رجحان ہوا. جی اور پھر میں نے ہم خود جب فیلڈ میں آ گئے جی تو ہم نے بھی مشاعرے کرانے شروع کیے, بہت اور ماہانہ طرحی نشستیں رکھتے تھے. محترم کبیر احمد شکیل جی صاحب جی جی جو ہمارے ادبی کاموں میں سرپرست ہے, حال ہی میں انتقال ہوا. انا للہ. اللہ جی تعالیٰ ہاں انہیں جوار رحمت کا جزا آمین عطا آمین. فرمائے. کہ ہمارے انہوں ایک شہر بودھن میں اردو کے جی تھوڑا سا ویڈیو رک گیا ہے. جی ہاں تھوڑا سا ٹچ کر لیجیے اسے. جی ڈاکٹر صاحب. ہاں جی ہاں جی ڈاکٹر صاحب. جی تو بہرحال محترم کبیر احمد شکیل صاحب کی کافی سرپرستی رہی جی ہماری بزم اردو ادب بودھن. علامہ اقبال ایجوکیشن سوسائٹی ٹیلنٹ سرچ کمیٹی کے آپ سرپرست رہے, جی اور شروع سے ہی ہمارے مکمل صاحب رہے. انہوں نے بھی ہماری جی شعر و ادب کے میدان میں کافی رہنمائی فرمائی. مزاحیہ شاعری کا اور سلسلہ کب شروع ہوا؟ پھر آپ کا کلام تو سننا ہے, مزاحیہ کلام بھی. یہ مزاحیہ شاعری کا ایک مرتبہ سن 1999 میں بودھن میں کلہن مزاحیہ مشاعرہ ہوا تھا, جی جس کی صدارت محترم کے ایم خان صاحب نے فرمائی تھی. جی اس میں نے ایک نظم پڑھی تھی, بیٹی کی فریاد. اچھا جی تو اس میں سماج پر کافی طنز تھا. جی محترم مرحوم فرید انجم صاحب جو کافی ہاں معروف معروف مزاحیہ شاعر. شاعر جی تھے, جی مزاحیہ شاعر. تو انہوں نے مشاعرے کے بعد جب ہماری گفتگو ہوئی تو انہوں نے مجھے مشورہ دیا کہ ضیاء آپ جو ہے طنز و مزاح کے میدان میں آئیے. جی آپ کے کلام میں کاٹ بہت زیادہ ہے. ہاں میں نے آپ کی نظم سنی, جی اور میرا مشورہ یہ ہے کہ آپ طنز و مزاح میں اب آزمائی کریں. جی اس کے بعد انہوں نے نہ صرف مشورہ دیا بلکہ کچھ ہی دنوں کے بعد جی مجھے حیدرآباد میں زندہ دلہ نے ادب کا مشاعرہ پڑھنے کا موقع فراہم کیا. جی محترم رؤوف رحیم صاحب اور ڈاکٹر فرید انجم صاحب نے مجھے اپنی سرپرستی میں زندہ دلہ نے حیدرآباد کا مشاعرہ پڑھوایا. جی پھر اس کے بعد کئی جہاں مزاحیہ مشاعرے ہوئے انہوں نے مجھے وہاں جانے کا مشورہ دیا, اور وہیں سے میری مزاحیہ شاعری کا آغاز ہوا. ہاں تو بہرحال جو تو ہے آپ سے ایک سوال یہ ہے کہ اب ذرا مزاحیہ جی کلام پیش کریں, پھر گفتگو ہم جاری رکھیں گے. جی بہرحال آپ کی تصویر نہیں آ رہی ڈاکٹر. ہاں تھوڑا سا وہ کیمرے کا مسئلہ ہے, آپ سناتے رہیے, میں چیک کر لیتا ہوں میں. جی تو بہرحال طنز و مزاح کے میدان میں جب میں آیا تو بلکہ میرا نقصان بھی یہ ہوا جی کہ میں جس مشاعرے میں بھی جاتا تھا کہ سامعین صرف مجھے مزاحیہ شاعری کے لیے توجہ دلاتے, اور میری سنجیدہ شاعری کی رفتار کچھ دھیمی پڑ گئی. جی تو بہرحال جو ہے میں نے کئی مزاحیہ مشاعرے آل انڈیا لیول کے پڑھے, تو عموماً میں خطاط زیادہ کہتا ہوں. تو ویسے یوں سنیں کہ ارشاد آپ سن رہے ہیں. ارشاد. تو میں نے کوشش یہ کی کہ تضامین لکھوں, جی بڑے بڑے شعراء کے کلام پر ان کا ایک مصرع لے کر میں نے تضامین کہنے کی کوشش کی. جی تو ایک علامہ اقبال کا شعر ہے کہ دشت و دشت ہے دریا بھی نہ چھوڑے ہم نے. جی ہاں بحر ظلمات میں دوڑا دیے گھوڑے ہم نے. میں نے اس پر تضمین کہی کہ جس کے داماد بنے اس کو ہی کنگال کیا. واہ واہ. جس کے داماد بنے اس کو ہی کنگال کیا. جی نقش سسرال میں کچھ ایسے ہیں چھوڑے ہم نے. واہ واہ.
जिसके दामाद बने उसको ही कंगाल किया। जी नक्श ससुराल में कुछ ऐसे हैं छोड़े हमने, जी और जब उठा घूंघटे दुल्हन तो ये मालूम हुआ, जी बहरे जुल्मात में दौड़ा दौड़ा दिए दिए घोड़े घोड़े। हमने, वाह। जब उठा घूंघटे दुल्हन तो ये मालूम हुआ, जी बहरे जुल्मात में दौड़ा दिए घोड़े घोड़े हमने। हमने, और गालिब का एक शेर है कि उनके आने से जो आ जाती है मुंह पर रौनक, वाह, वो समझते हैं कि बीमार का हाल हाल अच्छा अच्छा है। है, वाह। तो मैंने एक तजमीन कही कि भूख और इफलास का नेताओं ने ढूंढा है इलाज। जी भूख और इफलास का नेताओं ने ढूंढा है इलाज, जी राजनीति का मेरे देश में जाल अच्छा जाल है। अच्छा है, वाह वाह। राजनीति का मेरे देश में जाल अच्छा है। जी और देख के एक सेब जन्मदिन पे मरीजे गम को, जी देख के एक सेब मरीज जन्मदिन पे मरीजे गम मरीज़े गम को, को, वो समझते हैं कि बीमार बीमार का का हाल हाल अच्छा अच्छा है। है, वाह वाह वाह, वो बहुत समझते हैं कि बीमार का बीमार का हाल हाल अच्छा अच्छा है। है। जी और एक शेर सुने के तजमीन एक सुने के बांगे दरा से चार, अच्छा, दो जरबे कलीम से। वाह वाह वाह। बांगे दरा से चार, दो जरबे कलीम से, जी गालिब के चार शेर, जी दो दीवाने दाग से। वाह वाह गालिब के चार शेर, दो दीवाने दाग से। जी, और सुनकर सुनकर गजल ये मुझसे कहा रूहे ज़ौक़ ने, अच्छा, सुनकर गजल ये मुझसे कहा रूहे ज़ौक़ ने, जी इस घर को आग लग गई घर घर के के चिराग चराग से, से। वाह वाह, इस अच्छी, घर को आग लग गई घर के घर के चिराग चराग से। जी और एक तस्वीर यूं सुने कि नहीं होती है जब पहली, अच्छा निशाना चार होता है। अच्छा, नहीं होती है जब पहली, निशाना चार चार होता है। जी, मगर होते ही पहली आदमी बेजार होता बेजार होता है। है। ऐसा हाल क्यों जी, पूछा तो काजी ने कहा मुझसे, काजी ने कहा, है ऐसा हाल क्यों पूछा तो काजी ने कहा मुझसे, जी मियाँ ये शादियों का मरहला दुश्वार होता है। दुश्वार होता है, वाह वाह, अगर है चार की ख्वाहिश, जी मिटा दे अपनी हस्ती को। अरे वाह वाह वाह, अगर है चार चार की की ख्वाहिश, ख्वाहिश तो मिटा दे अपने मिटा दे अपनी हस्ती को, जी। कि दाना खाक में मिलकर गुलो गुले गुलजार गुलजार होता है। वाह वाह वाह, कि दाना खाक में मिलकर गुले गुले गुलजार होता है। और एक तजमीन सुने के आए आवाज जो बेगम की अटेंशन हो जा, अटेंशन हो जा, वाह, आए आवाज जो बेगम की अटेंशन हो जा। अटेंशन हो जा, हाथ हाथ में उसके है बेलन या है कबीर न दे, अच्छा, हाथ में उसके है बेलन या है कबीर न ना दे। दे, और शादी करने की खता की है तो फिर मार भी खा। मार भी खा, वाह, हाँ जी हाँ जी, थोड़ा सा रीस्टार्ट करना है, क्या करना है देख लीजिए। नाज़रीन इकराम, शेख अहमद या साहब से गुफ्तगू जारी है। थोड़ा सा नेटवर्क का मसला है, जैसे ही वो ज्वाइन हो जाएंगे हम जो है शेख अहमद ज़िया साहब से बातचीत का सिलसिला जारी रखेंगे। तो उर्दू स्कॉलर्स एसोसिएशन तेलंगाना के तहत ये गुफ्तगू जारी है, और एक शायर से मुलाकात प्रोग्राम का मकसद यही है कि हम लोग हमारे रियासत तेलंगाना में और अज़ला में जो नामवर शोरा गुज़रे हैं उनसे हम गुफ्तगू करें और उनका कलाम आप तक पहुंचाएं। तो आज हम जो है जी ज़िया साहब जुड़ गए हैं, थोड़ा वीडियो ऑन कर लीजिए जी, आपका वीडियो भी ऑन कर लीजिए। आपकी तरफ से वीडियो आपका ज़रा ऑन होना है। हाँ, थोड़ा वीडियो ऑन कर लीजिए, ऑडियो आ रही है आपकी।
آپ کی آڈیو آ رہی ہے, تھوڑا اسکرین پہ ٹچ کر لیجئے. ہاں جی, ہاں ہاں جی ڈاکٹر صاحب, جی, ارشاد. پھر میں جڑ رہا ہوں کہ آئے آواز جو بیگم کی اٹینشن ہو جا, جی ہاتھ میں اس کے ہے بیلن یا ہے کفگیر نہ دے, جی, اور شادی کرنے کی خطا کی ہے تو پھر مار بھی کھا, ہاں, رقص کرنا ہے تو پھر پاؤں کی زنجیر نہ دے, زنجیر نہ دے. رقص کرنا ہے تو پھر پاؤں کی زنجیر نہ دے. جی, اور تھوڑا سا نیٹ ورک مسئلہ ہے, آڈیو ویڈیو آپ کا بند ہوا ہے, تھوڑا سا اس کو کلک کر لیجئے. جی, ہمارا ڈاکٹر صاحب ہاں, تھوڑا سا ویڈیو رکے ہوا ہے, ویڈیو پہ کلک کرنے کے لیے کہیے. ویڈیو ہاں, آ رہا ہے, ویڈیو پہ ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. ہمارا ڈاکٹر صاحب جی جی, آ رہی بات. ہاں, تو آپ تو سے ایک ایک سوال یہ بھی ہے کہ نظام آباد میں بھی جو ہے آپ کی ماشاءاللہ سرگرمیاں اچھی رہی, تو بودھن اور نظام آباد کے ادبی ماحول کے بارے میں کچھ بتائیے کہ کیا ہے وہاں کے مشاعروں کا حال, اور جو ہے کیسے یہ شعراء جو ہے ادب میں اپنا حصہ ادا کر رہے ہیں, اور کیا کرنا چاہیے ہمیں. ویسے ضلع نظام آباد اردو ادب کے لیے کافی زرخیز ہے. آپ لوگوں نے بھی کافی سرپرستی فرمائی اردو ادب کی. جی جی آپ ڈاکٹر اسلم فاروقی صاحب, ڈاکٹر عبدالعزیز سہیل صاحب, ناظم علی صاحب, جی نثری میدان میں آپ لوگوں نے کافی اچھے نقوش چھوڑے. جی اور جب بات شاعری کی ہو رہی ہے تو شاعری میں بھی نظام آباد اپنی منفرد شناخت کرتا ہے. حیدرآباد کے بعد اگر کہیں زیادہ ادبی سرگرمیاں ہیں ہاں, وہ ورنگل اور نظام آباد میں ہیں. نظام آباد میں ہے. نظام آباد میں کافی استاد شعرا بھی گزرے ہیں. اب جب سے ہم لوگ اس میدان میں ہیں, جی جمیل نظام آبادی صاحب, تنویر واحدی صاحب, جی اشفاق حسفی, جی ریاض تنہا, جی رحیم قمر صاحب, جلال اکبر صاحب, اور دیگر کئی شعرا ہیں. اور آج کل ڈاکٹر رضی شتاری بھی آن لائن مشاعروں کے ذریعے جی اپنی الگ شناخت بنائے ہوئے ہیں. اس طرح سے جو ہے سلسلہ چل رہا ہے. اور کافی تنظیمیں, اردو ادب کی تنظیموں نے جی, 1-2 سال پہلے تک تو ہر مہینے 2 مہینے کو ایک کلین مشاعرہ نظام آباد میں ہوا کرتا ہوا تھا. کرتا تھا. جی 1 سال 2 سال سے, چونکہ ایک تو جو ہے جیسا آپ جانتے ہیں جی مشاعرے منعقد کروانا کافی مہنگا عمل ہو چکا تھا. جی جی یعنی ہر شاعر, نہ صرف اردو ادب کی خدمت ہو رہی تھی بلکہ جی, ایسا ریٹ فکس ہو گیا تھا شعراء کا کہ جو ہے ہاں, جو بھی کنوینرز تھے جی وہ سوچنے پر مجبور تھے کہ مشاعرہ کیوں کرانا چاہیے. جی کیونکہ ایک ادبی سرگرمی کے لیے لاکھوں روپے کا خرچ, جی اور ڈونرز بھی بار بار جو ہے دینے کے لیے کترا رہے. جی اس لیے کچھ عرصے سے یہ تمام سرگرمیاں ٹھپ ہو گئی. ماہانہ مشاعرے بھی ادارہ ادب اسلامی کے تحت ہر مہینہ پابندی سے ہوا کرتے تھے. جی خیر یہ لاک ڈاؤن کی وجہ سے 4-6 جی مہینے سے سلسلہ رکا ہوا ہے. جی پھر بھی آپ نے ایک اچھی پہل فرمائی, جی, ایک سلسلے کا ہاں, آغاز تو میں ہوا یہ چاہ رہا ہوں کہ انشاءاللہ. چونکہ حالات کے حساب سے ہم کو آگے بڑھنا ہے, اور جیسے گزشتہ 4-5 مہینوں سے غم کا ماحول تھا, پریشانی کا ماحول تھا, تو اس سے نکلنے کے لیے لوگوں نے تجویز رکھی کہ تھوڑا سا جو ہے ہم اپنی توجہ کو تقسیم کریں, بانٹیں, اور ہماری روزمرہ کے ماحول کی طرف آئیں. تو یہ جو لاک ڈاؤن کے بعد جو یہ وسائل ہے اس کو ہم کیسے اپنے روزمرہ کے معمول میں استعمال کر سکتے ہیں, تو یہ اسی کا سلسلہ ہے. ایک بات آپ سے یہ بھی پوچھنا تھا کہ آپ نے نثر میں بھی کچھ لکھا ہے, تو آپ کی کوئی کتابیں بھی شائع ہوئی ہیں, تو نثر کے تعلق سے آپ کی جو ہے اپنے خیالات کا اظہار کریں کہ کس طرح رجحان رہا آپ کا, کیا ہے. نثر میں نے ابتدا میں انگریزی مضامین کے ترجمہ سے اپنا آغاز کیا نثری جی سفر کا. جی یعنی کئی مضامین میں نے اخبارات کے لیے بھی, سیاست, منصف, اعتماد اور دیگر اخبارات میں بھی میرے, اور ڈائجسٹوں میں میرے مضامین, سائنسی مضامین اور سماجی مضامین جو عموماً میں انگریزی اخبارات سے اس کا ترجمہ کرتا تھا, جی وہ شائع ہوتے رہے. پھر اس کے بعد میں نے روزنامہ منصف میں مسلسل زیر و زبر کالم کے تحت انشائیے لکھے, ہاں اور میری اب تک 3 کتابیں شائع اردو اکیڈمی آندھرا پردیش اور تلنگانہ کے تحت شائع ہو چکی ہیں. جی میری پہلی تصنیف تھی زیر صبر پیش, جی, اور اس کے بعد افکار تازہ کے افکار عنوان سے تازہ, دوسری جی کتاب آئی, جی, اور تیسری وہ خواب ڈھونڈتا ہوں میں, اچھا. اور چوتھی کتاب زیر ترتیب ہے, اس کا ان میں عنوان سارے ہے جو کچھ مضامین ہے. ہیں یا افسانے ہیں, کیا کیا ہے؟ افسانے اور مزاحیہ انشائیے کا انشائیہ مجموعہ ہے. مضامین, جی
جی हाँ जो चूंकि बुनियादी तौर पर मैं जो तंज़ो मिज़ाह के मैदान में आ चुका था, शायरी में भी, जी और मेरी नज़र समाज की नाहमारियों पर और जो हो रहा है जी हर मैदान में ऊंच नीच और समाजी तफर्रुक़ात वगैरह पर जो है, मैं उमूमन उन मौज़ूआत को और समाजी मसाइल को मैंने अपने मज़ामिन में उभारा। जी। और हमारे तकरीबन नाजरीन मेरे से मैं एक ये इत्तला शेयर करना चाहूँगा कि जनाब शेख अहमद ज़िया साहब का एक अफसाना नुमा जो है मजमून हमने गिरिराज कॉलेज के निसाब में शामिल किया है और ये आज भी पढ़ाया जा रहा है। इस अफसाने का नाम है ओल्ड एज होम। जैसे कि उन्वान से ज़ाहिर है, तो मैं जनाब शेख अहमद ज़िया साहब को फिर एक बार मुबारकबाद पेश करता हूँ कि निज़ामाबाद में गिरिराज कॉलेज जो खुद बख्तार कॉलेज है, वहाँ यूजीसी की जानिब से ये गुंजाइश रखी गई कि हम मुकामी अदीबों का, शोरा का जो है तारुफ़ कराते हुए अदब में कुछ इजाफ़ा करें। तो जनाब शेख अहमद ज़िया साहब का जो अफसाना ओल्ड एज होम है उसे शामिल निसाब किया। गुज़िश्ता 6 साल से गिरिराज कॉलेज के बच्चे जो है वहाँ पर पढ़ रहे हैं। तो मैं इस अफसाना या कहानी के हवाले से भी आपसे जानना चाहूँगा कि ये जो कहानी आपने लिखी, क्या कुछ हकीकी वाक़या था? हमारे समाज में इस तरह के वाक़यात तो पेश आते हैं। जी जी डॉक्टर साहब, आपकी सरपरस्ती शामिल रही इसमें। जी और एक मरतबा यूँ हुआ कि मैं हमारे शुगर फैक्ट्री के काम के सिलसिले में जी। राजमंड्री जाने का इत्तेफाक हुआ। अच्छा। वहाँ पर राजमंड्री से मुत्तसिल एक मुकाम है राउला पालेक, हाँ वहाँ पर इत्तेफाक से हम लंच के लिए रुके तो लोग ये बोले कि यहाँ पर एक ओल्ड एज होम ओल्ड है। एज होम है। अच्छा वो सड़क के किनारे ही था, तो मैं और हमारे दोस्तों ने जो है वहाँ पर चलिए आए देखते हैं यहाँ का माहौल कैसा है। जी तो इतना शानदार था, जस्ट एक 5 स्टार होटल की मानिंद था वो। जी। और थोड़ा सा वीडियो रुक गया है। नाजरीन, हम जी जनाब शेख अहमद ज़िया साहब से गुफ्तगू कर रहे हैं और आपके एक अफसाना। जी तो उस रावला पालम के मुकाम पर एक ओल्ड एज होम हमने उसका मुशाहिदा किया। तो बहुत शानदार इंतजाम थे वहाँ पर, मगर उसकी खुसूसियत ये थी कि वहाँ पर कपल्स को, इन्हें जोड़ों को रखा गया। अच्छा जी, माशाल्लाह। हाँ तन्हा नहीं बल्कि तकरीबन रूम्स में तकरीबन 50 रूम्स थे उसमें, और हर रूम में जोड़े थे 50 जो है कपल्स जोड़े थे। जी। और वहाँ पर हम लोगों ने कुछ लोगों से बात भी की, हाँ उनके मसाइल पूछे, सही सही। क्या क्यों वो लोग वहाँ पर रहने के लिए क्यों मजबूर हुए। जी जी जी। तो बहरहाल जो है उसी नजरिए को मैंने इस कहानी का उन्वान बनाया। हाँ बहुत अच्छा है और तलबा ने बहुत पसंद किया इस बात को। और उसके बाद जो है, जैसे कि आप देखे होंगे निज़ामाबाद में भी कुछ ओल्ड एज होम रहे, तो हमारे तलबा भी जाकर जो है वहाँ कर लोगों के हालात मालूम करते हैं। तो आपकी जिस कहानी से बहुत तासुर लिया हमारे तलबा ने। जी शुक्रिया डॉक्टर साहब के उस कहानी का मैंने क्लाइमेक्स ये दिया था कि यानी जिन औलादों को हम इतनी मोहब्बत से पालते हैं, उनकी तरक्की के मुंतजिर रहते हैं, जी वो लोग ज़ईफ़ी में किस किस्म का बर्ताव कर रहे हैं आजकल। जी। ये माशरे का सबसे बड़ा दुख है। हाँ, उसमें जो लड़का जो मेहमान खुसूसी बन के आता है, वो तकरीर में तो कहता है कि माँ बाप का अदब करना चाहिए, उनका लिहाज रखना चाहिए, लेकिन जब वो दौरा करने जाता है कमरों का, तो उसके माँ बाप खुद वहाँ मौजूद होते हैं। वो क्लाइमेक्स था। जी पंच बहुत अच्छा दिया आपने कि लोग जो है, जी। नौजवान जो है कैसे अपने वालिदैन, जैसे कहा जाता है कि एक माँ जो है गरीबी में अपने 8 बच्चों को पालती है, लेकिन जब बच्चे बड़े हो जाते हैं तो 8 बच्चे मिलकर एक माँ को पाल नहीं सकते और माँ बोझ बन जाती है। ये आज हालात हो रहे हैं और इस वबा के ज़माने में भी बहुत अजीब गरीब हालात आए। अच्छा, इस वबा के हवाले से भी आपका कुछ कलाम हुआ है या कुछ अशार हुए हैं, क्या है कुछ मौजूदा हालात के एतबार से? मैंने आपने जो पहली बात ओल्ड एज होम के बारे में जो कह रहे थे, वो माँ के बारे में आपने जो बात कही, तो मैंने एक शेर कभी कहा था कि जी हजारों माएँ ऐसी हैं, जी। हजारों माएँ ऐसी हैं जिन्हें ठुकराया बेटों ने। अच्छा। हजारों माएँ ऐसी हैं जिन्हें ठुकराया बेटों ने, जी। बता दो एक माँ वाह, जिसको पिसर अच्छा नहीं लगता। क्या बात कही आपने, क्या बात कही है। बता दो एक माँ जिसको पिसर अच्छा नहीं लगता। जी तो बहरहाल जो है वालिदैन खा औलाद कैसी भी रहे, जी उनकी तरक्की से खुश होते हैं। औलाद का भी फरीजा है। जी
آج کی نوجوان نسل کے لیے میسیج ہے جی کہ جو ہے اپنے والدین کا جو ہے خصوصاً جی جب وہ لوگ ہماری خدمت کے منتظر رہتے ہیں، جب ان کی عمر میں ہم کو ان کی خدمت کرنی چاہیے، جی وہ موقع نہ گنوائیں. صحیح وہ جی دو طرفہ اجر ہے اس میں. جی. اچھا، آپ کا مقبول کلام جو مشاعروں میں بہت پسند کیا گیا، وہ آپ اپنی پسند سے کچھ سنائیں. ناظرین، ہم جو ہے نظام آباد کے نامور شاعر جناب شیخ احمد ضیاء صاحب سے گفتگو کر رہے ہیں. جی، تھوڑا سا ویڈیو آن کر لیجیے، کوشش کیجیے بیک آ کے. جی جی صاحب. ڈاکٹر صاحب، آپ نے موجودہ حالات کے تناظر میں کلام کی فرمائش کی ہے، جی تو میں نے زندگی کے عنوان سے ایک غزل کہی تھی. ارشاد. اس کا مطلب یوں ہے کہ راس آ گئی جی جو ہم کو یہ ویران زندگی، جی راس آ گئی جو ہم کو یہ ویران زندگی، جی. اس زندگی پہ خود بھی ہے حیران زندگی. واہ واہ. راس آ گئی جو ہم کو یہ ویران ویران زندگی، زندگی. اس زندگی پہ خود بھی ہے حیران زندگی. جی اور ایک شعر ہے کہ خوشیوں میں کھلتی کلیوں کی مسکان زندگی، واہ. خوشیوں میں کھلتی کلیوں کی مسکان زندگی، جی، اور غم ہو تو ننگا بھوکا سا انسان زندگی. کیا بات کہی آپ نے، کیا بات کہی. غم ہو تو ننگا بھوکا سا انسان زندگی، اور شام و سحر کے ساتھ جی، بدلتی ہے اپنے رنگ. کیا بات کہی آپ نے. شام و سحر کے ساتھ بدلتی ہے اپنے رنگ، جی، ایک جیسی کب رہی ہے یہ نادان نادان زندگی. زندگی. واہ واہ. ایک جیسی کب رہی ہے یہ نادان زندگی. واہ. اور یہ شعر سنے کہ کل گتھیاں حیات کی سلجھا رہا تھا میں، کل. واہ واہ. کل گتھیاں حیات کی سلجھا رہا تھا میں. جی. چپکے سے بن کے آ گئی مہمان مہمان زندگی، زندگی. واہ واہ واہ. چپکے سے بن کے آ گئی مہمان زندگی. اور اس وقت سچ بتاؤں میں جیتے جی مر گیا، جی اس وقت سچ بتاؤں میں جیتے جی مر گیا، جی. جب پوچھنے لگی میری پہچان پہچان زندگی، زندگی. واہ واہ واہ. بہت جب خوب. پوچھنے لگی میری پہچان زندگی. اور آخری شعر سننے کے اے زندگی جی. تو لوٹ کے ایک بار آ بھی جا. واہ واہ. حالات اگر اللہ تعالیٰ جو ہے صحیح صحیح صحیح. نارمل ہو جائے، آمین آمین. ہم یہی دعا کریں گے کہ اے زندگی جی تو لوٹ کے ایک بار آ بھی جا، جی. تیرے بغیر لگتی ہے ویران تیرے زندگی، بغیر لگتی ہے ویران زندگی. بہت ہی تیرے اچھی. بغیر لگتی ہے ویران زندگی. اے زندگی تو لوٹ کے ایک بار آ بھی آ جا، بھی جا، آ بھی جا. تیرے بغیر لگتی ہے ویران زندگی. بہت اچھی بات شکریہ. کہی آپ نے. جی جی جی. جی جی ہاں. تو جی اچھا، ایک بات یہ بھی ہے، پھر اور تھوڑا سا مزاحیہ کلام سننا ہے آپ سے. تو یہ جی جو ہے آج کل ہمارے کچھ نوجوان بچے، ان کے پاس خیالات تو ہوتے ہیں، لیکن وہ خیالات جی کو شعر میں باندھ نہیں پاتے. تو وہ کوشش جی کرتے ہیں کہ تو آپ نئے نسل کے بچوں کے لیے کیا مشورہ دیں گے جو اردو پڑھتے ہیں، اچھی شاعری کے شوقین ہیں، کچھ خیالات لکھتے ہیں لیکن وزن کی پابندی، عروض کی پابندی. تو کیا آپ مشورہ دیں گے کہ اساتذہ کو اپنا کلام بتائیں، اور مطالعے کی اہمیت کیا ہے، یہ بھی ذرا آپ سے میں جاننا چاہوں گا. جی ڈاکٹر صاحب. جی. تو جی ڈاکٹر صاحب. ہاں، نوجوان نسل کے لیے آپ کا پیغام کیا ہے؟ ڈاکٹر صاحب، یہاں پر اردو اساتذہ کی ذمہ داری کافی بڑھ جاتی ہے، جی جی. کیونکہ آپ خود ایک میدان کے شہسوار ہیں. ہاں جی. اگر جب کسی بھی میدان میں ہو، جی جب تک کوئی اچھا استاد نہیں ملتا، جی. اس شعبے میں آگے بڑھنے کے مواقع محدود ہو جاتے ہیں. صحیح بات ہے. تو ہم اردو اساتذہ کی یہ ذمہ داری ہے کہ نوجوان نسل کو اس جانب راغب کریں. جی ایک زمانے میں استاد شاعر کا بہت بڑا کنٹریبیوشن رہا اردو ادب کے فروغ میں. بہتر. آج کل یہ خدا نہیں اس بات کا، کوئی جو ہے کوئی بھی اردو والا جی. اپنی نوجوان نسل کی جانب توجہ بہت کم دے رہا ہے. صحیح صحیح. کچھ لوگ ہیں، جی جی کچھ لوگ ہیں کام کر رہے ہیں، جی مگر جو پچھلے زمانے میں یوں ہوتا تھا کہ کسی بھی گاؤں شہر میں جی کئی اساتذہ موجود ہوتے تھے جو شعر گوئی کی جانب راغب کرواتے تھے، جی اصلاح کرتے تھے. جی
اور جب تک شاعری ایک ایسا سبجیکٹ ہے، جب تک کسی آپ استاد سے مشورہ نہ کریں جی آپ اس میں پرفیکٹ نہیں ہو سکتے، صحیح بات، کہیں نہ کہیں آپ میں جی کھوٹ رہتی ہے۔ جی تو استاد کی اصلاح شعری میدان میں ضروری ہے۔ بہت اچھی بات کہی آپ نے، اور ایک یعنی آپ جیسے لوگ اور جو بھی اسکالرس، ہماری تنظیم چل رہی ہے جی جی تلنگانہ اردو اسکالرس کی، جی اس میں کچھ لوگ مختص ہو جائیں کہ وہ صرف شعر گوئی کے لیے ہاں اپنا وقت دیں، جی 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 نوجوان نسل کے لیے ایک سیکشن جی سٹارٹ کریں جی کہ جو ہے وہاں پر کسی اچھے شاعر کو، جی یعنی جو بھی شعراء آپ شہر میں ہیں، صحیح، کسی بھی شہر میں جی جہاں پر کام ہو رہا ہے، ان کو انوائٹ کریں، جی لیکچرز رکھیں جی اور ان سے جوڑیں نوجوان جی نسل کو، جی کیونکہ ایسا دیکھا جا رہا ہے کہ بالکل نئی نسل میں اب نئے شعراء بالکل گاہے ماہے نظر آ رہے صحیح ہیں۔ سے، جیسے آپ کا تو تعلق نظام آباد سے ہے تو میں ہمارے ناظرین کو جی اور خاص طور سے نوجوان نسل جو شاعری کی طرف راغب ہے یہ اطلاع دیتے ہوئے مسرت کا اظہار کروں گا کہ نظام آباد سے ہی جی ایک استاد شاعر کا تعلق ہے جو نوجوان بھی ہے، واحد نظام آبادی ان کا تعلق ہے، علم عروض پہ بہت اچھی مہارت ہے اور یہ جو ہے غزل کے فن پر اور شاعری کے فن پر عبور رکھتے ہیں، تو ہم اگلی بار جو ہے ان کا بھی انٹرویو رکھیں گے۔ تو نوجوان نسل خاص طور سے جو ہے اگر ان کے اندر شاعری کا ذوق ہے تو وہ اساتذہ کے پاس اپنا زانو جو ہے ادب طے کریں اور اپنے کلام کو ان کو دکھائیں۔ میں آپ کی توجہ ایک اور بات کی طرف راغب کرنا چاہوں گا کہ حال ہی میں راحت اندوری صاحب کا انتقال ہوا۔ راحت صاحب کے گزرنے کے بعد ان کے اشعار کا جس طرح فیس بک پہ جو ہے تشہیر کی گئی تو سب لوگوں نے محسوس کیا کہ ان کی دل کی آواز کہنے والا ان سے جدا ہو گیا۔ تو اس حوالے سے آپ سے ایک سوال ہے کہ ہمارے جو مشاعرے ہیں جو موجودہ حالات کی عکاسی کرنے میں بڑے کامیاب ہیں، تو مشاعروں کی اہمیت اور اردو زبان و ادب اور سماجی مسائل کی عکاسی میں مشاعروں اور شاعروں کی اہمیت کیا ہے آپ کے حساب سے؟ مشاعرے جیسا کہ کہا جاتا ہے کہ یہ زبان سیکھنے کا مرکز ہے، جی یعنی خصوصاً آپ اگر پڑھے لکھے بھی ہیں اردو، جی مگر جب تک آپ کسی اچھے دانشور سے اس زبان کو نہ سیکھیں، ہاں جی نہ سنیں ان کی زبان سے، جی بات کرتے رہیے آپ۔ ناظرین جو ہے ہم نظام آباد کے نامور شاعر جناب شیخ احمد ضیاء صاحب سے گفتگو کر رہے ہیں اور الحمدللہ اچھی گفتگو ہوئی ابھی تک ان کی شاعری کی ذوق۔ جی صاحب، ہاں جی جیسا کہ آپ نے کہا کہ مشاعروں کا حصہ اردو زبان و ادب کے فروغ میں، جی تو مشاعرے جو ہے عموماً، یعنی جب یہ اردو کی بات آتی ہے تو سب سے پہلے اس میں تلفظ کا مسئلہ آتا ہاں ہے، یعنی اردو پڑھنا لکھنا تو سب کو آتا سب کو ہے آتا ہے، لیکن اس کا تلفظ بہت اہمیت رکھتا ہے۔ لفظ کی ادائیگی خاص طور تو سے۔ جب آپ کسی لفظ کی ادائیگی کس انداز میں کیسا استعمال کیسا ہوتا ہے اس میں جو ہے، اور کس لفظ کو کس انداز میں جو ہے اس کا تلفظ ادا ہے، تو مشاعرے اگر آپ شرکت ہو رہے ہیں نا، نوجوان نسل اگر مشاعروں میں شریک ہوگی جی تو یہ جتنے نامور شعراء ہیں ان کی زبان سے جو ہے وہ تلفظ سن کر اپنا تلفظ وہ لوگ درست کر لیں۔ جی دوسرا، ان کو اردو زبان سے دلچسپی بڑھے گی، جی اردو شعر و ادب کی کتابیں پڑھنے کا ان میں جو ہے رجحان ہوگا۔ جی یہ یعنی عموماً دیکھا جا رہا ہے کہ نہ صرف پڑھے لکھے لوگ بلکہ جو ہے تعلیم سے نابلد لوگ بھی مشاعروں میں شرکت کرتے ہیں، اور کئی بڑے شعراء کا کلام انہیں ازبر ہوتا ہے، جی بغیر مدرسے کو گئے، بغیر کالج اور یونیورسٹی جانے کے بھی وہ لوگ شعر و شاعری پر کافی اپنا رجحان بتاتے ہیں۔ یہ جی صرف مشاعروں کی وجہ سے ہو رہا ہے، جی اور اگر ہماری نوجوان نسل مشاعروں میں پابندی سے شرکت کرے اور ہماری تنظیمیں ماہانہ 2 مہینے 3 مہینے کو اگر ایسے ہی مشاعرے منعقد کرتے رہیں جی تو یقیناً نوجوانوں کا رجحان بھی اس جانب ہوگا، اور اردو جسے ہم کہہ رہے ہیں کہ اردو دن بدن مائل با زوال ہے، جی یہ نہیں ہو سکے گا۔ جی اردو جو ہے اس میں جب تک آپ اس کے اسکرپٹ باقی ہے اور اردو بولنے والے ہیں، جی اردو کو کوئی مٹا نہیں سکتا۔ اردو جب تک آپ جیسے لوگ اس کی سرپرستی کریں جی گے، اس کا انشاءاللہ جی اردو کا مستقبل روشن ہے، جی اور نوجوان نسل بھی ہماری ان کوششوں سے آگے آئے گی، جی اور یہ سلسلہ
जारी रहेगा। हाँ, फेस बुक अभी देख रहा था मैं, तो ख़तर से एक निज़ामाबाद मालेपल्ली के नौजवान अजीज़ जो है आपको मुबारकबाद दिए हैं। आगरा से सादिया शुक्रिया। सलीम शमसी और राशिद सलीम शमसी ने मुबारकबाद दी है। हैदराबाद से भी बहुत लोगों ने आपको मुबारकबाद दी है, आपके कलाम को पसंद किया है। और अता आबिदी एक शायर है, उन्होंने भी जो है मुबारकबाद दी है। तो बहरहाल अगर आपके पास मिजाहिया कलाम और कुछ सुनाना चाह रहे तो आप ज़रा सुनाइए, जी उसके बाद हम अपनी गुफ्तगू को ख़त्म करेंगे। और कुछ कलाम। इंशाल्लाह एक जी एक गजल सुने कि वतन जिसको है प्यारा कौन है कि, जी वतन जिसको है प्यारा कौन है कि, जी। वो एक नेता हमारा कौन है, कौन है कि। वो एक नेता हमारा कौन है कि। जी। और एक शेर यूं है कि हड़प कर फसले गुल वो बावफा है, वाह वाह। हड़प कर फसले गुल वो बावफा है, जी। चमन जिसने संवारा, कौन है कि। चमन जिसने संवारा कौन है कि। वाह। और ये शेर सुने कि मैंने यहाँ पर समाज की एक अहम मसले की अक्कासी की है यहाँ पर कि अमीरा शहर के सब अंकला हैं, अच्छा जी। हाँ अमीरा शहर के सब अंकला हैं, जी। चिचा मुफलिस बेचारा कौन है। कौन है, वाह वाह। चिचा मुफलिस बेचारा कौन है कि। कौन है कि। अमीरा शहर के सब अंकला हैं, जी। चिचा मुफलिस बेचारा कौन है कि। और ये शेर सुने डॉक्टर साहब के हुई शादी हुआ बेटा पराया, अच्छा जी। हुई शादी हुआ बेटा पराया, जी। हमारा अब सहारा कौन है कि। कौन है कि, अल्लाह संग जी। हमारा अब सहारा कौन है। कौन है जी। कि। और मैं तारे गिन रहा हूँ तेरी खातिर, क्या बात है, क्या बात है। मैं तारे गिन रहा हूँ तेरी खातिर, जी। तेरी आंखों का तारा कौन है कौन है कि। क्या बात कही आपने। वाह तेरी वाह वाह वाह। मैं तारे गिन रहा हूँ तेरी खातिर, जी। तेरी आंखों का तारा कौन है कि। कौन है कि। और एक गजल सुनने मतलब है कि गालिब का रंग जी। मीरो जफर की जमीन है, वाह वाह। गालिब का रंग मीरो जफर की जमीन है, जी। और हर शेर इस गजल का बड़ा दिल नशीन दिल है, नशीन है। वाह हर शेर इस गजल का बड़ा दिल नशीन है। वाह। और ये शेर सुने कि मेरी गजल नहीं है जी। मुझे भी यकीन है, अरे वाह। अच्छा है तेरा। मेरी गजल नहीं है मुझे भी यकीन है। मेरी गजल नहीं मुझे भी यकीन है, वाह। और जिसने कही गजल कहीं गोशा नशीन है, अच्छा, क्या बात है। वाह वाह। जिसने कही गजल कहीं गोशा नशीन है। जी। जो आजकल हो रहा है, जी जी जी। गजल लिखा कर लाकर जो पढ़ बस रहे बस हैं माहौल मुशायरों बना में। हुआ है जी। शायर ना शायर में मैंने फर्क इसको- करना मुश्किल का है जी। मैंने इसी बात को कहने की कोशिश की है कि मेरी गजल नहीं है जी। मुझे भी यकीन है, जी। और जिसने कही गजल कहीं गोशा नशीन है। वाह वाह। और कहता है सुर्ख व्हाइट को अच्छा रेड को ग्रीन है, अच्छा। कहता है सुर्ख व्हाइट को रेड को ग्रीन है, जी। बच्चा हमारे दौर का हमसे ज़हीन है, बच्चा हमारे दौर का हमसे ज़हीन। का हमसे ज़हीन है। जी। कहता है सुर्ख व्हाइट को रेड को ग्रीन है, जी। और बच्चा हमारे दौर का हमसे ज़हीन है। और ये शेर इसके जी। और उर्दू में रिश्ते जोड़ने वाली है मुशाता, अच्छा, उर्दू में जोड़ती है। वाह। उर्दू में रिश्ते जोड़ने वाली है मुशाता, इंग्लिश में उसका तर्जुमा वेल्डिंग मशीन है, वेल्डिंग मशीन। वाह, जोड़ती है। वाह वाह वाह। इंग्लिश में उसका तर्जुमा वेल्डिंग मशीन। वेल्डिंग मशीन है। और ये शेर के मैंने हक बयानी की यहाँ पर के दो शायरों के बीच जी। तनाव है दाद पर, वाह वाह। दो शायरों के बीच तनाव है दाद पर, जी। वजह लड़ाई जन है ना जरना जमीन है। वाह वाह वाह। लड़ाई की वजह दो कुछ और ही शायरों है। के दो शायरों के बीच तनाव है दाद पर, दांत पर दाद तनाव मिल है। रही नहीं मिल रही। जी। वाह वाह। दो शायरों के बीच तनाव है दाद पर, जी। वजह लड़ाई जी। जन है ना जरना जमीन है, जमीन है। वजह लड़ाई जन है ना जरना जमीन है। जी। और गालिब का रंग मीरो जफर की जमीन है, वाह वाह। और हर शेर इस गजल का बड़ा दिल नशीन बहुत है। खूब बात। शुक्रिया जी। तो एक आपसे ये भी ज़रा आपकी राय लेना चाहूँगा कि माशाल्लाह तेलंगाना उर्दू एकेडमी जनाब गौस साहब जो सेक्रेटरी डायरेक्टर हैं, उनके आने के बाद बहुत कुछ इक़दाम कर रही है, और वहाँ जो है सर्टिफिकेट कोर्स शुरू किया जा रहा है,
اور ڈگری کی نصابی کتابوں کی تیاری ہو رہی ہے، اور شعر و ادب کے فروغ کے حوالے سے، صحافت کے فروغ کے حوالے سے، زبان کے فروغ کے حوالے سے آپ کے خیال میں اگر کچھ تلنگانہ اردو اکیڈمی کو ہم کچھ رائے دینا چاہیں تو کیا ہمارے عزائم ہو سکتے ہیں آپ کے خیال میں؟ اکیڈمی کو اور کیا کیا کام کرنے چاہیے؟ تلنگانہ اردو اکیڈمی کے تحت چونکہ اب جو موجودہ سیکرٹری ڈائریکٹر ہیں وہ کافی ایکٹیو ہیں، جی وہ کام ہو رہا ہے اچھا، پھر بھی ہمارا ایک ناقص مشورہ ہے کہ عوامی سطح پر اردو کے فروغ کے لیے کچھ کیا جائے۔ جی، مثال کے طور پر کچھ تجاویز؟ مثال کے تو ڈاکٹر صاحب میں یوں کہوں گا کہ جو ہے ہر چھوٹے بڑے مقام پر کچھ نہ کچھ ایسی تقریب منعقد ہو، جی یا انفارمیشن ٹیکنالوجی کا ذرائع استعمال کرتے ہوئے جی آپ جیسے لوگوں کو اس میں انوالو کرتے ہوئے جی یعنی عوامی سطح تک زبان کو پہنچانا چاہیے، جی اور اردو سے پڑھے لکھے جتنے بھی نوجوان ہیں جی ان کو کہیں نہ کہیں یعنی مسئلہ اردو کا یہ ہو گیا کہ جو ہے اس سے عموماً جب بات ہوتی ہے تو لوگ ذہن میں یہ ہے کہ روزگار سے یہ منطبق نہیں ہوتی ہاں اردو میں پڑھے لکھے لوگ، جی اردو میں پڑھے لکھے لوگ یعنی جہاں بھی ہم دیکھتے ہیں جو پوسٹنگز ہوتی ہے جی صرف اردو ٹیچر اور اردو لیکچرر کے علاوہ جی اردو والے اپنے آپ کو بہت مفلوج سمجھ رہے ہیں۔ جی کوشش یہ ہونی چاہیے کہ اردو میں جیسے کہ کمپیوٹرز ہے جی اور کمپیوٹر انفارمیشن ٹیکنالوجی کے شعبے میں جی اردو والوں کو زیادہ سے زیادہ جوڑا جائے، بہت اچھی بات کیا آپ اور نہ صرف شہری سطح پر بلکہ جو ہے دیگر مقامات پر بھی جہاں جہاں جی اردو کے مدارس ہیں، جی اور یہاں پر ہمارے تلنگانہ کے اردو اکیڈمی سے زیادہ کنٹریبیوشن ہمارے اردو اساتذہ کا ہونا چاہیے۔ جی اردو سے جو لوگ روزگار سے جڑے ہوئے ہیں انہیں آگے آنا چاہیے، بہت خوب انہیں آگے آ کر اس زبان کی بقا کے لیے جی نہ صرف جو ہے دامے دل میں سخنے، جی ہم سب کو آگے آنا چاہیے کہ اور سنجیدگی سے یہ سوچنا چاہیے کہ کس طرح سے ہم جی اردو کو بچا سکتے ہیں، صحیح صحیح کیونکہ آج کل دیکھ کئی اردو مدارس بند ہو رہے ہیں۔ جی اردو مدارس بند ہونے کی وجہ ہے تعداد کی کمی، جی جی کیونکہ لوگوں کے ذہن میں یہ بات پہنچی کہ اردو پڑھنے سے کچھ فائدہ نہیں ہے، جی مستقبل میں ان کے لیے ان کا روشن مستقبل کی کوئی ضمانت نہیں دے سکتے، جی روزگار سے جڑی ہوئی نہیں ہے، یہ لوگوں کے ذہن سے ہٹانا ہے۔ ہٹانا ہے جی ہاں، جتنے ہمارے دانشور ہیں جی اردو روزگار سے جنہیں روزی مل رہی ہے، جی جو روزگار سے جڑے ہوئے ہیں، جی ان کو اب میدان میں جو ہے کھل کر آنا چاہیے، جی جب صرف تحریروں سے اور تقریروں سے کام لینے کی بجائے جی فیلڈ لیول پر کام ہونا چاہیے، جیسا کہ دیگر زبان والے کر رہے ہیں، جی اردو والوں کو بھی اس میدان میں متحرک ہو جانا چاہیے۔ جی ہمارے ناظرین کو یہ بھی میں اطلاع دوں گا کہ آج کے ہمارے جو مہمان شاعر ہیں جناب شیخ احمد ضیاء صاحب، یہ جو تلنگانہ میں ٹیمرس کے نام سے اردو اقامتی جو مدارس قائم کیے مائنارٹیز کے، تو وہاں پر جو ہے نظام آباد اور کاماریڈی کی سطح پر آپ ویجیلنس آفیسر کے طور پر کام کر رہے ہیں، تو یہ جو مدارس ہیں اس میں ایک مضمون اردو بھی پڑھایا جا رہا ہے، تو اس مضمون کو اردو جو پڑھایا جا رہا ہے اس سے آگے چل کے بھی ہماری نوجوان نسل کو فائدہ ہوگا کہ انگریزی میڈیم پڑھتے ہوئے بھی یہ اردو زبان بھی پڑھیں گے، اور اردو زبان کے ساتھ اردو تہذیب بھی جڑی ہوئی رہے گی، تو یہ ایک اچھا جو ہے حکومت کا اقدام ہم سمجھنا چاہیے کہ ہماری نسل کو عصری تقاضوں سے ہم آہنگ کرتے ہوئے زبان کے ساتھ بھی جوڑا جا رہا ہے، تو اردو جو اقامتی مدارس میں اس کا افادہ ہے نہیں آپ کے خیال میں؟ ڈاکٹر صاحب نہ صرف اردو زبان پڑھائی جا رہی ہے بلکہ جو ہے پبلک سروس کمیشن کے ذریعے سے اردو ٹیچرز کا بھی جی انتخاب عمل میں ہے، کئی مدارس میں جو ہے ہمارے اردو کے اساتذہ آ چکے ہیں، جی عربی تعلیم دینیات کا بھی نظم رکھا گیا ہے، ہاں جی اور نمازوں کی پابندی اور اسلامی تہذیب سے جو ہے ان کو کھاتے وقت سوتے وقت، جی اور وہاں پر جو چونکہ ریزیڈینشل سسٹم اقامتی مدارس ہیں، جی یہ 24 گھنٹے بچے وہیں رہتے ہیں، تو یہ لوگ جو ہے گھر سے دور رہ کر اپنے جی اصل تہذیب کو نہ بھول جائیں۔ ہاں تو ہمارے سیکریٹری صاحب محترم شفیع اللہ صاحب جو آئی ایف ایس ہیں، ان کا سب سے بڑا یہ کنٹریبیوشن ہے جی کہ انہوں نے تلنگانہ حکومت کی جانب سے قائم کردہ ان 204 اسکولوں میں جی اردو، نہ صرف اردو بلکہ انہیں شاعر اسلامی کو بھی قائم رکھنے کے لیے کافی انسسٹ کرتے ہیں، جی یعنی جب بھی میٹنگ ہوتی ہے ان کی توجہ اس جانب تمام جتنے بھی ذمہ دار ہیں ان کی وہ توجہ مبذول کرواتے ہیں جی کہ بھئی یہ جو ہے ہم اقلیتی اقامتی اسکول ہماری ملت کے لیے قائم کیے ہیں، جی اور اس میں ہماری ملت کا بنیادی جو ہے جو
बैनर है वो डिस्टर्ब नहीं होना जी चाहिए। उनकी तहजीब से जुड़े हुए रहना चाहिए। जहाँ उर्दू तहजीब से जुड़े हुए रहना चाहिए। उर्दू स्कूल में जो वो लोग पढ़ते थे, जी उर्दू मदारिस में जिस किस्म का जो है उनका जो कल्चर था, जी तहजीब और सकाफत थी, जी उसको आप लोग इसको मेंटेन करने की कोशिश की। बहुत खूब, अच्छी बात क्योंकि है। यानी औलियाने तुलबा एक अच्छे रुझान के तहत हमारे पास बच्चों को अब सारी रियासत में 204 स्कूल काम कर रहे जी हैं और इस साल 65 जूनियर कॉलेज अपग्रेड हो रहे हैं। जी जी गुज़िश्ता साल जहां पर 10th क्लास थी जी। उन तमाम स्कूलों को जूनियर कॉलेज कन्वर्ट किया जा और रहा हम है। उम्मीद जूनियर करते हैं कि कॉलेज ये में जो भी अकामती मदारिस है एक तनावर दरख्त की शक्ल इख्तियार कर लेंगे। जी इंशाअल्लाह जूनियर कॉलेज में भी उर्दू लेक्चरर्स के लिए जो है इंतखाब अमल में आ रहा है। जी दीगर मज़ामीन के साथ जी उर्दू के भी लेक्चरर जो है अपॉइंट किए जाएंगे। जी इसका प्रोसेस चल रहा है। इंशाअल्लाह जी सितंबर के पहले हफ्ते में एग्जाम होगा उसका जी और दीगर कार्रवाई हो चुकी है। जैसे इसके बाद जो फॉर्मेलिटीज है दीगर ज़बानों के लिए, जी साइंसी मज़ामीन के लिए, जी जिस किस्म के जो लेक्चरर्स के लिए जो जी प्रोसेस हो रहा है, जी उसमें एक उर्दू लेक्चरर के लिए भी गुंजाइश है। ज़रूर ज़रूर। हर कॉलेज में उर्दू लेक्चरर रहेगा। जी जनाब शेख अहमद ज़िया साहब से हम गुफ्तगू कर रहे थे, तो मैं चूँकि एक शायर से मुलाकात प्रोग्राम का ये जो पहली कड़ी है मौजूदा हालात में ज़ूम पर हमें कर रहे हैं, तो मैं चाहूँगा कि निज़ामाबाद और बोधन के मौजूदा शोरा के ज़रा आप नाम गिना दें ताकि हमारे नाजरीन को पता चले कि निज़ामाबाद की जो ज़मीन का है कैसी ज़रखेज़ है शायरी के हवाले से। बोधन और निज़ामाबाद के नामवर शोरा का ज़रा तस्करा कर दीजिए। मैं सबसे पहले निज़ामाबाद में जमील निज़ामाबादी साहब का नाम लूंगा, क्योंकि आप बहुत सीनियर शायर हैं जी और एक माहनामा आप गूंज के उन्वान से भी निकालते हैं, आप भी वाकिफ हैं उससे। जी और दीगर शुरा में रियाज तना है, तो जो है इदारे अदब इस्लामी के जुनूबी हिंद के सेक्रेटरी हैं। जी आपका भी काफ़ी शेर व अदब में काफ़ी कंट्रीब्यूशन है। फिर उनके बाद हैं अशफाक हस्बी, जी जलाल अकबर, रहीम खमर, शुएब निज़ामाबादी जी और डॉक्टर रजीश उत्तारी, जी शरीफ अत्थर, जी और ये नौजवान नस्ल के नुमाइंदे हैं ये लोग। और बोधन में जी साहब थोड़ा सा वीडियो रुक गया है। जी हम अपने प्रोग्राम के इख्तितामी मराहिल में हैं। जी भी उर्दू अच्छा काम कर रहा है। जी यहाँ पर कई दिल्ली में है उर्दू बोल रहे हैं हमारे एजुकेशन सोसाइटी। नाज़रीन कराम, हम जो है शेख अहमद ज़िया साहब से गुफ्तगू कर रहे थे और अभी आप जुड़ जाएंगे उसके बाद जो है। जी साहब निज़ामाबाद के जो है मारूफ शायर हैं और आप अच्छे अदीब भी हैं और ज़ेर ज़बर पेश के जो है उन्वान से जो है आपकी मजमुआ भी शाये हो चुका है। और जैसा कि हम सुने कि आप शकरनगर फैक्ट्री से वाबस्ता रहे और जो है मौजूदा मुलाजिमत भी कर रहे हैं और आपका मिजाजिया कलाम भी है, तो अगर वो जुड़ जाते हैं तो हम इख्तितामी कलिमात उनसे ले लेंगे और उसके बाद जो है। जी साहब जी आप सुन रहे हैं? हाँ जी साहब। डॉक्टर साहब आवाज आ रही है? जी तो जैसा कि आप जिक्र कर रहे थे कि निज़ामाबाद में जमील निज़ामाबादी साहब, रियाज तन्हा साहब, अशफाक हस्बी साहब, शरीफ अत्थर हैं, जलाल अकबर हैं और शुएब निज़ामाबादी हैं और दीगर शोरा हैं। बोधन में भी मोइन राय हैं। जी साहब बोधन के शोरा का जिक्र बोधन के शुरा में हसन संजरी संजर हैं, असगर हुसैन नक्काश हैं, जी अब्दुल खुद्दूस रिजवान हैं। ये लोग नौजवान नस्ल के नुमाइंदगी कर रहे हैं जी और गाहे माहे मुशायरे यहाँ पर भी हम मुनक्किद करते हैं। न सिर्फ मुशायरे जी बल्कि एक डॉक्टर साहब एक चीज मैं कहूँ कि हमारी एक सोसाइटी चलती है, टैलेंट सर्च सोसाइटी। अच्छा जी इसके तहत हम जिला निजामाबाद के उर्दू मदारिस के बच्चों के लिए, लड़के और लड़कियों के लिए हर साल जी
किसी न किसी उन्वान से यानी उर्दू मदारिस के तलबा और तालिबात को जोड़ते हैं। अच्छा और सीरत क्विज, मैथमेटिक्स क्विज, साइंसी क्विज, इस तरह से जी। हर साल पाबंदी से तकरीबन 20 साल से इस सिलसिला चल रहा है अच्छा माशाल्लाह उर्दू मदारिस के तलबा और तालिबात के जी। लिए। हर साल जो है मुकाबले मुनक़िद होते हैं जी। और काफ़ी पेरेंट्स और जो है तलबा और तालिबात भी काफ़ी हाँ। बहुत दिलचस्पी का इजहार करते हैं, मुंतज़िर रहते हैं कि हमारा प्रोग्राम कब हो। जी इससे काफ़ी फ़ायदा हुआ कि उर्दू मदारिस के तलबा और तालिबात में तालीम के तई दिलचस्पी ज़्यादा हुई जी और यानी एक हमारे लिए एजाज़ है जी कि हमारे इन प्रोग्रामों में जो बच्चे अव्वल दुम मुकाम पे आते हैं जी वो सारी रियासत ने जमात दहम के इम्तिहानात में टॉप किए हैं। वाह कई मतलब ऐसा हुआ है। जी जी ये यानी अल्लाह ताला हमें और हमारी तमाम टीम को जी ये काम करने का जो है जी दिलचस्पी इसमें कायम रहे। जी ये सिलसिला चल रहा है, इंशाल्लाह आगे भी रहेगा। जी। दुआ फरमाइए कि जो तो है बहरहाल तमाम जो है चीज़ें मेरी हम ख्वाहिश यही थी कि अज़ला में भी बहुत ही टैलेंट है और बहुत ही जो है फ़न के माहिरीन हैं, तो आज सोशल मीडिया के ज़रिए आज हम दुनिया के सामने जोड़ रहे हैं। तो शहरी ज़िंदगी में और कौमी और बैनुल अक़वामी सतह पर बहुत से शोरा तो सामने आते हैं, लेकिन हमारे अज़ला ख़ास तौर से हैदराबाद के बाद निज़ामाबाद जो है बोधन वगैरह उर्दू के बड़े मराकिज़ हैं। तो ये जो मैं आज सिलसिला शुरू किया इसका मकसद यही है कि ज़िलाई सतह पर भी हमारे जो शोरा हैं, अदीब हैं, फ़नकार हैं, उनका तारुफ भी हम कर सकते हैं। तो मौजूदा हालात में जो वसाइल हमारे सामने हैं उनको कैसे हम ज़िंदगी की ज़रूरतों के तहत इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आखिरी में मैं आपसे जो है ये एक तासुर लेना चाहूँगा कि उर्दू स्कॉलर्स एसोसिएशन के तहत हमने जो सिलसिला शुरू किया है इस पर आपके तासुरात क्या हैं। इसके साथ हम अपनी गुफ्तगू ख़त्म करेंगे। जी डॉक्टर साहब, ये बहुत अच्छा इक़दाम है आप लोगों ने जो इसका आगाज़ किया और इंशाअल्लाह ये सफ़र जारी रहे और इसी तरह से हमारे अज़ला में जो लोग हैं, जो शोरा हैं, जो अदीब हैं, जी उनका तारुफ सारी दुनिया से होता रहे जी और आप लोगों का जो कंट्रीब्यूशन है जी वो उसके ज़रिए से नौजवान नस्ल मुस्तफ़ीद होती रहे। जी और आप तमाम को मेरी जानिब से और हमारे शहर बोधन के तमाम शोरा बरादरी की जानिब से जी मुबारकबाद पेश करता हूँ मैं जी कि आपने इस सिलसिले का आगाज़ किया और इस आगाज़ के लिए खाकसार को मुंतखब किया। जी मैं आपका बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ। जी। आखिर में अपनी एक गज़ल, इरशाद। संजीदा गज़ल के 2-4 शेर इरशाद सुना दूं इरशाद ताकि तो एक मैंने कभी कहा था कि क्यों उजड़ा है गुलशन अपना, वाह क्यों उजड़ा है गुलशन अपना, मैं भी सोचूं तू भी सोच। क्या बात है। क्यों उजड़ा है गुलशन अपना, मैं भी सोचूं तू भी सोच, और कलियों ने क्यों छोड़ा खिलना। वाह वाह क्या बात कही आपने। इशारे मैं कलियों ने क्यों छोड़ा खिलना, मैं भी सोचूं तू तू भी भी सोच। सोच। और ये शेर सुने कि एक भाई को देख परेशान, जी दूजे की उड़ती थी नींद। क्या बात है। एक भाई को देख परेशान, दूजे की उड़ती थी नींद। जी प्यार था तुममें हमने कितना, मैं भी सोचूं तू तू भी भी सोच। सोच। वाह वाह प्यार था हमने तुममें कितना, मैं भी सोचा। मैं भी सोचूं तू भी सोच। और कागज की कश्ती के बल पर क्या बात है। तूफानों से लड़ते थे। वाह वाह कागज की कश्ती के बल पर तूफान तूफानों से से हम लड़ते थे, जी लड़ते थे। जी बीत गया क्यों बचपन अपना, जी मैं भी सोचूं तू भी सोच। क्या बात है। बीत गया बचपन क्यों अपना, जी मैं भी सोचूं तू भी सोच। जी और यहाँ पर मैंने एक कलमी तलब शेर कहा है कि प्यास बुझाने जी एक साथी की, वाह प्यास बुझाने एक साथी की, जी। कितनों ने दम तोड़ा था। कितनों ने दम तोड़ा था। वाह वाह इशारा। प्यास बुझाने एक साथी की, कितनों ने दम तोड़ा था। कहाँ है वो ईसार का जज्बा, या मैं भी सोचूं तू भी सोच। सही बात है। कहाँ है वो ईसार का जज्बा, प्यास बुझाने एक साथी की, कितनों ने दम तोड़ा था। जी कलमी तलब है शेर के, प्यास बुझाने एक साथी की, जी जी कितनों ने दम तोड़ा था। जी पहले उन्हें पिलाइए, पहले उन्हें हाँ जी पिलाइए, हाँ जी पहले पहुंच रहा उन्हें है पिलाइए। जी। जब आँख है ऐसा तो कहाँ प्यास बुझाने एक साथी की, जी कितनों ने दम तोड़ा था। जी कहाँ है वो ईसार का जज्बा, मैं भी सोचूं तू तू भी भी सोच। सोच। और दुनिया की हर शय है महंगी, जी जब अपने बाजारों में, जी दुनिया की हर शय है महंगी, जब अपने बाजारों में, जी क्यों इंसान का खून है सस्ता, जी मैं भी सोचूं तू भी सोच। जी
क्यों इंसान का खून है सस्ता, महबूस मैं भी सोचूं तू तू भी भी सोच। सोच। और आखिरी शेर मैं हवाले कर रहा हूं तमाम नाजरीन के, एक लकीर ने हम दोनों के दिल के टुकड़े कर क्या डाले, बात है, क्या बात है, एक लकीर ने हम दोनों के दिलों के टुकड़े कर कर डाले। डाले। किस एक लकीर ने हम दोनों के दिलों के टुकड़े कर डाले, किसने खेल बिगाड़ा इतना, मैं मैं भी भी सोचूं सोचूं तू भी तू भी सोच। बहुत खूब, बहुत खूब। किसने खेल बिगाड़ा ऐसा, मैं भी सोचूं तू भी सोच। और क्यों उजड़ा है गुलशन अपना, बहुत मैं भी सोचूं तू भी सोच। कलियों ने क्यों छोड़ा खिलना, मैं भी सोचूं तू भी सोच। बहुत शुक्रिया, खूब, बहुत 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 खूब। जी। नाजरीन इकराम, ये थे जनाब शेख अहमद या साहब, और आज हम एक शायर मुलाकात प्रोग्राम के तहत निज़ामाबाद के और तेलंगाना के नामवर शायर अदीब जनाब शेख अहमद या साहब से गुफ्तगू कर रहे थे। बड़ी अच्छी पुरमख्त गुफ्तगू रही और निज़ामाबाद और शकरनगर के हवाले से बहुत सी नई बातें दुनिया भर के हमारे नाजरीन तक पहुँची हैं। उर्दू स्कॉलर्स एसोसिएशन के तहत फ़िलवक्त हमारे साथ डॉक्टर नाज़िम अली, डॉक्टर अब्दुल अज़ीज़ सुहेल मोहसिन ख़ान, और निज़ामाबाद में हमारे अरकान मोहम्मद अब्दुल बसीर, रहमान दाऊदी, जनाब जमील निज़ामाबादी वगैरह हैं। तो हमारे अज़ाइम यही है कि हम रियासती सतह पर और मुल्की सतह पर नौजवान उर्दू के स्कॉलर्स को इस प्लेटफार्म से जमा करें और फ़रोग़ उर्दू के जो जितने भी काम हो सकते हैं तो वो है हम उनको अंजाम देते रहें। तो आज का ये प्रोग्राम भी इसी सिलसिले की एक कड़ी है कि हमारे पास इंटरनेट का वसीला है और जो है ज़ूम मीटिंग का जो वसीला है, इसके ज़रिए से कैसे हम अपने उर्दू के जो चमकते सितारे हैं उनको दुनिया भर के सामने पेश करें। तो आज हमने शेख अहमद ज़िया साहब से गुफ्तगू की, बड़ी अच्छी गुफ्तगू रही और फेसबुक पर बहुत सारे नाजरीन ने आपको मुबारकबाद पेश की, आपका कलाम को जो है पसंद किया है। तो हम आगे भी जो है इसी तरह, मैं एक बात ये भी कहना चाहूँगा कि अज़ला में जो शोरा और अदीब हैं, अगर वो अच्छी इंटरनेट की सहूलत रखते हैं तो मुझसे रब्ता करें, तो मैं जो है सिलसिलावार जो है उनका तारुफ़ी प्रोग्राम यहाँ पर पेश करता रहूँगा। हैदराबाद के भी अदीब है, शोरा है और अफसाना निगार है, हम उन्हें भी पेश करेंगे। और उर्दू के फ़रोग़ के हवाले से जो लोग भी काम कर रहे हैं उन्हें इंटरव्यू की शक्ल में पेश करते रहेंगे। तो आज ये सिलसिला चला और तकनीकी जो भी रुकावटें थी इसके बावजूद बड़ी कामयाब गुफ्तगू रही। तो मैं जनाब शेख अहमद ज़िया साहब को जो है उर्दू स्कॉलर एसोसिएशन की जानिब से आपसे शुक्रिया अदा करता हूँ और उम्मीद करते हैं कि आगे भी हम आपसे गुफ्तगू रखेंगे। जी शुक्रिया। शुक्रिया डॉक्टर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। नवाजिश तमाम नाज़रीन का भी शुक्रिया, जी बहुत बहुत। ठीक।